मोअज़्ज़ज़ सामीन ग्रामी कदर, आज जिस मौजू के ऊपर आपके सामने चंद नुकात को रखना है, उस मौजू को आपने इल्मी तौर के ऊपर भी समझ के जाना है। कुरान पाक की इब्तदा है, कुरान पाक अभी बिल्कुल शुरू हो रहा है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको और मुझे अकीदा खत्म नबूवत समझा रहा है। हम सूरत बकरा से इब्तदा तो कर देते हैं सूरत फातिहा के बाद, लेकिन हम ये नहीं सोचते कि अल्लाह ने सूरत बकरा ही के शुरू में एक कुलिया, एक कानून बयान किया जिससे मैं और आप गाफिल हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहां पर मुत्तकियों की एक सिफत बयान की और इस सिफत के अंदर क्या कहा, वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैक वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक वमा उनज़िला मिन, सब कहे वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुत्तकियों की एक सिफत को बयान करते हुए कहते हैं कि वो ईमान लेके आते हैं उस वही के ऊपर जो आपके ऊपर नादिल हुई और आपसे पहले नादिल हुई। पूरे कुरान पाक को उठाइए, असलूब के ऊपर गौर कीजिए, पूरे कुरान पाक को, पूरी अहादीस को, पूरे दीन का मुतालिया कीजिए, पूरी शरीयत को जरा मलहूज़े हाथ पर रखिए, दिमाग में लाइए। क्या कुरान पाक के अंदर कहीं पे रसूलुल्लाह के बाद आने वाली वही के ऊपर ईमान का जिक्र मौजूद है? अगर रसूलुल्लाह के बाद वही आती तो वो भी तो अल्लाह ही ने भेजनी थी, वो भी तो अल्लाह ही का कलाम होता, वो भी तो अल्लाह ही का पैगाम होता। अगर ईमान लाने के लिए हर वही के ऊपर ईमान लाना जरूरी है तो लामहला तौर के ऊपर अगर वही का सिलसिला जारी रहता तो रसूलुल्लाह के बाद आने वाली वही के ऊपर भी ईमान लाना जरूरी होता। वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैक, अल्लाह ने ये तो कहा जो आपके ऊपर नादिल होने वाली वही के ऊपर ईमान लेके आते हैं, वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक, और आपसे पहले जो नादिल होने वाली वही की जितनी भी किस्में हैं उनके ऊपर तो ईमान लेके आते हैं, लेकिन उसके बाद वह बिल आखिरती हुम यूकिनून। सूरत बकरा पहली पहली आयात। मैं और आप किस अकीदा बातिल का शिकार हो गए इस बर्रे सगीर के लोग? उनका ईमान ये है कि आपके ऊपर जो वही नाजिल हुई हम उस पर भी ईमान लाए और आपसे पहले जो वही नाजिल हुई उस पर भी ईमान लाए। अब उसके बाद वह बिल आखिरती हुम यूकिनून, क़यामत तो आ सकती है, अल्लाह की वही नहीं आ सकती। क़यामत तो आ सकती है, अल्लाह की वही नहीं आ सकती। आपके बाद जो शख्स भी ये दावा करेगा कि मेरे ऊपर वही नादिल हुई, वो झूठा तो हो सकता है, वो कज़्ज़ाब तो हो सकता है, वो दज्जाल तो हो सकता है, अल्लाह का नबी नहीं हो सकता। आप पूरे कुरान पाक को उठाइए, आदम के बाद नबूवत की गुंजाइश कुरान में जिक्र, नूह के बाद नबूवत की गुंजाइश कुरान में जिक्र, इब्राहिम खुद दुआ कर रहे हैं रब्बाना, अल्लाह से दुआ कर रहे हैं वबअस फीहिम, आप मेरी औलाद में से एक रसूल और भेजिए। हत्ता कि ईसा की बारी आई, बाद में आने वाला रसूल मौजूद था तो अल्लाह ने उसका जिक्र भी कुरान में कर दिया, व मुबश्शिरम बिरसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद। अब आप पूरे कुरान का सलूब समझिए कि कुरान पाक में रसूलुल्लाह के बाद वही आना तो दूर की बात है। एक बात आप अगर समझ के जाएंगे ना आज यहां से इंशाअल्लाह, तो अकीदे की इस्लाह हो जाएगी। वही की कोई किस्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जारी नहीं रहेगी, मगर एक इस्तिस्ना मौजूद है और वो इस्तिस्ना हदीस में भी है और कुरान और सुन्नत से साबित भी है। वो क्या है कि मेरी उम्मत में नबी तो नहीं आएगा, मेरी उम्मत में रसूल तो नहीं आएगा, मेरी उम्मत में वही तो नहीं आएगी, लेकिन एक जुज वही का, वही पूरी नहीं, वही का एक जुज मेरी उम्मत में बाकी रहेगा। और वो जुज क्या है? वो क्या है? सच्चे ख्वाब। ये इल्म होना चाहिए आपको, सच्चे ख्वाब बाकी रहेंगे। लेकिन अगर आप जरा आम फहम अंदाज में इस बात को समझिए कि जो सच्चा ख्वाब है, जो वही का जुज है, 46वां हिस्सा है, क्या जो ख्वाब बंदा देखता है, मैंने देखा, आपने देखा, उसको ये इल्म होता है कि ये वही है कि शैतान की तरफ से आया? जवाब दीजिए। नहीं,
یہ بات اگر سمجھ آ جائے کہ سچا خواب بھی جو اللہ کی طرف سے وحی کا ایک حصہ ہے، جز ہے، نبوت کا 46واں حصہ ہے، وہ بھی جس شخص کو آتا ہے اس کو علم نہیں ہوتا کہ یہ اللہ کی طرف سے آیا ہے یا وسوسہ ہے یا شیطان کی طرف سے آیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ایک نشانی بتلا دی، بس جو خواب اللہ کی طرف سے آئے گا وہ سچا ثابت ہو جائے گا، کیونکہ اللہ غیب کا علم جانتا ہے، وہ آنے والے حالات کو جانتے ہیں، اور جو خواب اللہ دکھائے گا وہ سچا ہو جائے گا، اور جو خواب شیطان دکھلائے گا وہ سچا نہیں ہوگا۔ اس کو تو علم ہی نہیں، وہ تو اندازے لگاتا ہے، وہ تو اٹکل پچو مارتا ہے، وہ تو قیافے کرتا ہے، وہ تو صرف وسوسے ڈالتا ہے۔ گویا جو خواب مجھے اور آپ کو آتے ہیں اس کے بارے میں بھی مجھے اور آپ کو یہ یقین نہیں ہے کہ یہ وحی کی قسم ہے یا نہیں۔ کجا یہ کہ کوئی شخص اٹھے اور کہے کہ مجھے اللہ رب العزت نے وحی بھیجی ہے اور اللہ رب العزت میرے ساتھ کلام کرتے ہیں دنیا کے اندر، یہ جو دعویٰ ہے رسول اللہ کے بعد سب سے زیادہ جھوٹا ہے۔ آپ اس خطے کی بدقسمتی دیکھیے، اس خطے کی بدقسمتی میں کہتا ہوں، ایک ترجمہ وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاتم النبیین کا کیا۔ کیا؟ انا خاتم النبیین، اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے رسول لا نبی بعدی، اللہ کے رسول خود فرما رہے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے میرے بعد نبی کوئی نہیں۔ انا خاتم النبیین، اس کا مطلب یہ ہے لا نبی بعدی۔ ایک ترجمہ کس نے کیا ہے؟ رسول اللہ نے۔ اور ایک ترجمہ یہاں کے خطے کا ایک مرزا غلام احمد قادیانی کرتا ہے، وہ کہتا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ یہ جو آیت آپ سنتے ہیں علماء سے، اس کا کیا مطلب ہے؟ ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے، تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں۔ بات آئی ہے تو اس آیت کی یہ تشریح بھی سمجھ لیجئے، یہ جو ٹکڑا ہے محدثین اور مفسرین نے جو اس کی تفسیر بیان کی ہے، اگر آپ اس کو پڑھیں آپ مبہوت ہو جائیں۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم میں خبر غم ہے۔ کیا خبر غم ہے؟ کہ پیارے حبیب آپ کے ہاں جو بھی بیٹا پیدا ہوگا وہ مرد نہیں بن سکے گا، پہلے ہی فوت ہو جائے گا۔ اور یہاں پہ مفسرین نے صحابہ کے کچھ آثار بھی نقل کیے۔ سبحان اللہ، اس آیت کے پہلے ٹکڑے سے بھی ختم نبوت کا استدلال محدثین نے کیا۔ کیسے؟ کہا صحابی کا جو اثر ہوتا ہے جو غیب کے بارے میں ہو، یعنی ایسی خبروں کے بارے میں جو صرف نبی دے سکتا ہے، اسے حکمن مرفوع کہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر کوئی بیٹا مرد بنتا تو اللہ رب العزت اس کے سر کے اوپر بھی نبوت کے تاج کو سجا دیتے، اس لیے بیٹا ہی نہیں دیا۔ اس لیے محدثین نے یہ استدلال کیا۔ یہاں پہ یہ استدلال پہلے ہی موجود ہے خاتم النبیین کے ٹکڑے سے پہلے۔ مثلا آپ کو سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو کون ہوتا؟ مشہور حدیث ہے عمر ہوتا۔ اور ایک اور بات کی کہ میری امت میں اگر کوئی محدث ہوتا تو کون ہوتا؟ عمر ہوتا۔ اب بتائیے، جہاں پہ علماء نے یہ استدلال کیا، بعض علماء کا یہ قول موجود ہے کہ اس امت کا محدث حضرت عمر ہے کہ جس کے زبان سے ہمیشہ حق جاری ہوتا ہے، اور بعض نے کہا اس امت کے اندر اگر محدث ہوتا تو عمر ہوتا۔ جس امت میں محدث کی گنجائش موجود نہیں، اس میں نبی کی گنجائش موجود ہے۔ اگر نبی ہوتا تو عمر ہوتا، اگر رسول اللہ کا کوئی بیٹا مرد بنتا تو نبی ہوتا۔ آیت کا اگلا ٹکڑا دیکھیے اور مرزا غلام احمد قادیانی کا ترجمہ سنیے، آپ حیران رہ جائیں گے۔ وَلَٰكِن رسول اللہ وخاتم النبیین، کہا یہ بھی ایک اعزاز ہے رسول اللہ کا، یاد رکھیے آپ مردوں میں سے کسی کے باپ تو نہیں ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے آپ کو یہ اعزاز بخشا ہے کہ آپ کے سر کے اوپر ختم نبوت کے تاج کو سجا دیا ہے۔ یہ بہت بڑا اعزاز ہے۔ ایک خبر غم، ایک خبر خوشی، اور ساتھ میں ختم نبوت کا اعلان، اور پھر رسول اللہ کے بارے میں قرآن پاک میں یہ اعلان، قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسِ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا۔ کوئی کالوں کا بڑا بن کے آیا، کوئی گوروں کا بڑا بن کے آیا،
کوئی سرخوں کا، کوئی سفیدوں کا، کوئی بنی اسرائیل کا، کوئی اپنی قوم کا، کوئی اپنے قبیلے کا. لیکن جب رسول اللہ کی باری آئی تو سارے جہانوں کا بڑا بن کے آیا، سارے زمانوں کا بڑا بن کے آیا. مرزا غلام احمد قادیانی اس آیت کا ترجمہ کرتا ہے، خاتم النبیین سے مراد قرآن پاک میں ایسا نبی ہے جو نبی تراشتا ہے، یعنی مہر تراش نبی، ایسی مہر جو نبیوں کو تراشتی ہے. مراد کیا ہے کہ یہ نبی جس شخص کے اوپر مہر لگا دے گا وہ بھی نبی بن جائے گا. عام فہم بات، یعنی نبی تراش مہر. ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین کا ترجمہ مرزا غلام احمد قادیانی نے کیا کیا؟ نبی تراش مہر. آپ نے آج یہ مسئلہ سمجھ کے جانا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترجمہ کرتے ہوئے کہتے ہیں خاتم النبیین کا مطلب یہ ہے لا نبی بعدی، اور مرزا غلام احمد قادیانی کہتا ہے کہ مہر ایسی مہر جو نبیوں کو تراشتی ہو. اب یہاں پہ بڑی عام فہم بات ہے، آپ دیہاتی لوگ ہیں لیکن کچھ باتیں سمجھنا ضروری ہے. یہاں پہ جو خاتم النبیین کا ذکر آیا، یہاں پہ نبی واحد آیا ہے، تثنیہ آیا کہ جمع آیا ہے؟ یہ بڑی عام فہم بات ہے. یہاں پہ نبی کا ذکر ہے کہ نبیین کا ذکر ہے؟ واحد کا ذکر ہے کہ جمع کا ذکر ہے. ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین، نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والا یہ رسول اللہ کا ترجمہ. اور مرزا غلام احمد قادیانی کا ترجمہ یہ ہے نبی تراش مہر، ایسی مہر جو کسی شخص کے اوپر لگ جائے وہ بھی نبی بن جائے. آج کے بعد آپ نے قادیانیوں کو چیلنج کرنا ہے، آئیے اگر آپ کے ترجمے کو درست مانا جائے تو بتائیے رسول اللہ سے لے کر مرزا غلام احمد قادیانی کے درمیان کوئی نبی آیا؟ وہ کہیں گے کوئی نبی نہیں آیا. مرزا غلام احمد قادیانی سے لے کے قیامت تک کوئی نبی آئے گا؟ وہ کہیں گے کوئی نبی نہیں آئے گا. پھر تیرا ترجمہ جھوٹا ہے، کیونکہ یہاں پہ کم از کم کتنے نبی تراشنے پڑیں گے؟ 3، بجائے جمع ہے. عربی زبان میں واحد کے بعد تثنیہ اور تثنیہ کے بعد جمع، اور جمع کم از کم کتنے کے لیے استعمال ہوتی ہے؟ یا تیرا ترجمہ جھوٹا یا تیرا عقیدہ جھوٹا. اگر تیرے ترجمے کو درست مان لیا جائے تو 3 نبی اس امت میں سے ثابت کر، ورنہ اپنے ترجمے کو جھوٹا مان لے. اور دکھ کی بات یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مثال دیتے ہوئے کہا ان مثلی و مثل الانبیاء من قبلی کمثل رجل بنا بیتا فاجملہ واحسنہ. میری اور سابقہ انبیاء کی کثر نبوت کی مثال ایسی ہے کہ ایک شخص اٹھا، اس نے ایک محل کو تعمیر کیا، اس نے اس کو سجایا، اس کو سنوارا، اس کو ڈیکوریٹ کیا. الا موضع لبنہ، ایک اینٹ کو چھوڑ دیا گیا. رسول اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ کتنی اینٹوں کو چھوڑا گیا؟ ایک اینٹ. 2 کا ذکر کیا کہ ایک کا؟ ایک اینٹ کو چھوڑا گیا. فجئت انا واتممت تلک اللبنہ، بس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ گیا اور اس اینٹ کو پورا کر دیا. آپ نے ابن اسحاق کر کے معراج کے وہ واقعات محو کر دیے کہ جہاں پہ آدم سے ملے، سب سے ملے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف جبریل کراتے ہوئے کہتے ہیں آخر ولدکم من الانبیاء، اے آدم یہ آپ کے بیٹوں میں سے آخری نبی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری نبی ہونا یہ اجماعی عقیدہ ہے. یہ وہ عقیدہ ہے کہ جس کی ابتدا میں ہی جب رسول اللہ کی زندگی کے اندر مسیلمہ کذاب نے دعویٰ کیا، صحابہ کا پہلا اجماع اگر ہوا تو اس بات کے اوپر ہوا کہ منکر ختم نبوت کافر تو ہو سکتا ہے، مرتد تو ہو سکتا ہے، مسلمان نہیں ہو سکتا. یہ صحابہ کا اجماعی عقیدہ. اور اس جنگ کے اندر مسیلمہ کذاب والی آپ جانتے ہیں کہ 1200 صحابہ نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا. پوری رسول اللہ کی زندگی میں 200 صحابہ شہید ہوئے، 200 کے قریب. اور رسول اللہ کے جانے کے بعد ختم نبوت کے بارے میں لڑی جانے والی جنگ میں 1200. اور آج کل کا مسلمان ہوتا، ہمیں کہتے ہیں لوگ، میں یونیورسٹیوں میں جاتا ہوں، میں ٹی وی پہ، آپ قادیانیوں کے بارے میں، آپ ختم نبوت کے منکروں کے بارے میں بڑا سخت فتویٰ دیتے ہیں، بڑا سخت عقیدہ رکھتے ہیں. میں نے کہا جو کائنات کا سب سے حلیم، سب سے رحم دل، سب سے صاف زبان والا، سب سے پکیدہ پوتر زبان والا رسول اور نبی
محمد رسول सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं? कहते हैं। मैं कहा वो कहते हैं कि मेरे बाद दज्जाल तो आएंगे, कज़्ज़ाब तो आएंगे, नबी नहीं आएगा। अगर हम उसको दज्जाल कज़्ज़ाब कहते हैं, आपको क्या तकलीफ है? ये रसूलुल्लाह का फतवा है, ये किसी मौलवी का या मुफ्ती का फतवा नहीं है। और दुख है हमारे मुकद्दर में एक गबी, एक पागल शख्स, एक महबूतुल हवास शख्स आया कि जिसने नबूवत का दावा किया। अच्छा, आप सुन के ये भी बात हैरान रह जाएंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जिस शख्स ने भी नबूवत का दावा किया ना, वो ईवल जीनियस था, इंटेलेक्चुअल, यानी शैतानी ज़हीन, उसका दिमाग बहुत ज्यादा चलता था। एक शख्स ऐसा भी, आप, ये एक तवील बाब है लेकिन आपको सिर्फ इशारा करना मकसूद है। एक शख्स उम्मत में ऐसा पैदा हुआ, उसने कहा मेरा नाम नूह है और मैं रसूल और नबी हूं। कहा कैसे? कहा वो कुरान की आयत इल्ला खमसीना आमा में जो नूह के 50 साल रह गए थे, मैं वो पूरे करने के लिए आया हूं। यानी इस्तदलाल किया, लोगों के सामने लॉजिक रखी, अकल रखी, मंतक रखी। फिर एक शख्स उम्मत में ऐसा गुजरा, उसने अपना नाम लोगों में ला मशहूर कर दिया। ला, मेरा नाम क्या है जी? मेरा नाम ला है। इसका नाम क्या है? जिसका नाम ला है, यानी अपना नाम ही ला मशहूर कर दिया। जब उसका नाम ला मशहूर हो गया तो वो कहने लगा यहां पे ला नबी आबादी वाली जो हदीस है, ये रावी का वहम है। असल में ये था ला नबीयुन बादी, मुब्तदा खबर बना के कहता है ला नबी आबादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं का तर्जमा ये नहीं है, बल्कि ला नबीयुन बादी है। रसूलुल्लाह ने कहा था मेरे बाद जो नबी आएगा उसका नाम ला होगा। ऐसे ऐसे ईवल जीनियस, ऐसी शैतानी जहानत वाले। हत्ता के बात है ये तो एक औरत पैदा हुई और उसने कहा मैं भी नबी हूं। कहा तेरे पास क्या दलील है? कहा हदीस है ला नबीयाबादी, ला नबीयताबादी तो नहीं है, यानी नबिया तो आ सकती है, नबी नहीं आ सकता। औरत नबी आ सकती है। अब देखें, ये वो लोग थे जो ज़हीन थे, जिन्होंने इस्तदलाल और दलाइल के जरिए लोगों को कायल करने की कोशिश की। और हमारे नसीब में कौन आया? वो कहता है जब मेरी शादी हुई तो मैं शादी के काबिल नहीं था। हकीम नूरदीन को पता चला, उसने कहा शादी ना करना, औरत फितने में मुब्तला हो जाएगी, तू शादी के काबिल नहीं है। और मादरत के साथ अपनी बहनों बेटियों से समझाने के लिए कहता मेरा मौजदा देखो, शादी को 5 माह नहीं थे गुजरे, बच्चा पैदा हो गया। मैं शादी हुई तो शादी के काबिल नहीं था, लेकिन शादी के 5 महीने बाद मेरा पहला मौजदा ये देखो, बच्चा पैदा हो गया। अल्लामा शहीद ने चनियोट के मैदान में खड़े होके कहा था अगर ये तेरा मौजदा है तो सुन ले, मौजदा तेरा नहीं तेरी बीवी का, तू तो शादी के काबिल नहीं था और बच्चा उसके घर। और गबी और अकल ऐसी है, खुद बयान करता है मैं ये तमाम दलाइल अपनी किताब कादियानियत में लिख चुका हूं, खुद बयान करता है। कहा मैं छोटी उम्र का था, मैं छोटी, खामोश हो जाए, मैं छोटी उम्र का था, मैं एक जेब में मट्टी का ढेला डाला करता था और एक जेब में गुड़ डाला करता था, ताकि मैं जब मुझे कुछ चीज चाहिए और टॉफी तो मैं गुड़ मुंह में डाल लूं। एक कई मर्तबा ऐसा होता था कि गुड़ से इस्तिंजा करता था और वही मुंह में डाल देता, और कई मर्तबा ऐसा होता था मिट्टी के ढेले से इस्तिंजा करता, वही मुंह में डाल देता। ये गबी, ये बदअकल अपने बारे में खुद ये बातें बयान कर रहा है, मैं नहीं कह रहा। और मुझे दुख होता है, अफसोस होता है, हमें कहा जाता है इनके ऊपर हाथ हल्का रखो। अल्लाह के फजलो करम से उम्मत मुस्लिमा ने, और खुशी की बात है, मुबारक सानी केस के अंदर उम्मत के हर तबका फिक्र ने, चाहे अहले हदीस हो, चाहे देवबंदी हो, चाहे बरेलवी हो, बल्कि सेकुलर जमातें हो, पीटीआई हो, पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हमने फ्लैटीन में बुलाई, सारी जमातें आई। और मुबारक सानी केस के अंदर उम्मत के इत्तेहाद ने इस बात को साबित कर दिया कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी और उसके मानने वाले काफर तो हो सकते हैं, मुर्तद तो हो सकते हैं, मुसलमान नहीं हो सकते। अब एक बात आप बतलाइएगा कि जो शख्स पाकिस्तान के आइन में काफर हो, क्या वो पाकिस्तान के आइन की इज्जत करता होगा? वो कहते हैं हम मुसलमान हैं, हम कहते हैं हमारा मुकदमा, जो लोग समझते नहीं है यार ये इनको अकलियतों के हकूक क्यों नहीं देते, ईसाई भी तो हैं, यहूदी भी तो हैं। अल्लाह के बंदो, ये मसला भी आज समझ के जाओ। अल्लाह की कसम,
उलमा का नुमाइंदा होते हुए मैं इस बात का यहां पे ऐलान करता हूं कि हम कादियानियों को अकलियतों के हकूक देने के लिए तैयार हैं। कब? जब वो अपने आप को गैर मुस्लिम तस्लीम करे, जब वो अपने आप को काफिर कहें, जब वो अपने, अच्छा ईमानदारी से बताइए, कभी किसी ईसाई से आपने सुना कि वो के मेरे गिरजे को मस्जिद को, ईमानदारी, कभी किसी ईसाई ने कहा मेरी गिरजा मस्जिद है? कभी किसी हिंदू ने या सिख ने कहा कि हमारे गुरुद्वारे को मस्जिद को? ये अजीब बात है कि इनके इबादत खाने को हम मस्जिद के। ये बात समझने की जरूरत है कि जो शख्स कलमा पढ़ कर खत्म नबूवत का इनकार करे वो सिर्फ काफिर नहीं होता, वो मुर्तद भी हो जाता है। और मुर्तद की इस्लाम में क्या सजा है? तहकीक करना। लेकिन उसको तहकीक मैंने और आपने नहीं करना। किसने करना है? रियासत ने करना है, उनको जिला वतन करना है। तो कादियानी अगर चाहते हैं कि उनको इस खित्ते के अंदर अकलियतों के हकूक मिले तो अपने आप को गैर मुस्लिम तस्लीम कर लें। लेकिन दुख है, आपके जज्बात को भड़काना मकसूद नहीं है, लेकिन अल्लाह की कसम दुख की बात यह है, ये मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी बदबख्त अपने बारे में ये कहता है कि जो कोई मेरे पे ईमान लेके आया मेरी जिंदगी में उसका दर्जा सहाबा इकराम जैसे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मेरी बीवियां उम्महातुल मोमिनीन है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अबू बकर और उमर जैसे ये अल्फाज कहते हुए हमारा दिल कांप उठता है, और उसकी किताबों के अंदर लिखा हुआ मौजूद है। और मुसलमानों को फिर भी तानो तशनी किया जाता है कि ये इनके बारे में सख्ती करते। कहते हैं अबू बकर और उमर माद अल्लाह मेरी जूती के तस्मा बांधने के लायक। बताइए ये हम बर्दाश्त कर सकते हैं? कभी कहता मैं दिल्ली नबी हूं, कभी कहता मैं बरूदी नबी हूं, कभी कहता मैं तशरीह नबी हूं, फिर बकवास करते हुए कहता है मैं पल्ला ब पल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम के बराबर आके खड़ा हो गया। और उसके मानने वाले कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मोहम्मद फिर उतर आए हैं हम में और पहले से बढ़ के हैं अपनी शान में। मोहम्मद जिसने देखने हो अकमल, गुलाम अहमद को देखे कादिया में। ऐसे अकीदे पे लानत है और हम ऐसे अकीदे को नहीं मानते। आप हैरान हैं, आप हैरान रह जाएंगे। और मैं अहले तशय्युह से भी सवाल करना चाहता हूं। हमारा इख्तिलाफ है साहबा के ईमान के ऊपर, चंद बातें उस हवाले से भी करूंगा, लेकिन आप मुझे बताइए क्या हजरत फातिमा उनकी इज्जत शिया नहीं करते? अल्लाह की कसम करते हैं, सुन्नी भी करते हैं। उठाइए, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी बदबख्त ने ये सारे हवाले अपनी किताब में लिख चुका हूं। अगर किसी को हवाले की जरूरत है, जिम्मेदार स्टेज पे बैठा हूं, उलमा मेरे साथी खड़े भी हैं, बैठे भी हैं, आपको हवाला देने के लिए तैयार है। खबीस बदबख्त कहता है हजरत फातिमा ने अपने सारे पर्दों को उठा दिया और मैंने हजरत फातिमा की हर शय को देख लिया। बताइए ऐसे अकीदे पे लानत होती है कि नहीं? फिर कहता है तुम मुर्दा अली की बात करते हो, तुम्हारे अंदर जिंदा अली मौजूद है। कहां है शिया? फिर कहता है हसन हुसैन जैसे 40 मेरी गिरेबान के अंदर मौजूद है। इस कदर तौहीन। और फिर ये कहते हैं हाथ हल्का कर दिया जाए, इनको मीनार बनाने दिया जाए, इनको। अल्लाह के बंदो, अगर ये अपने इबादत खाने का कोई नाम रखना चाहें इनको इजाजत है, लेकिन इनके इबादत खाने को मस्जिद करार नहीं लिया जा सकता। इनकी कुर्बानी को कुर्बानी करार नहीं दिया जा सकता। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के मानने वालों को सहाबा कहा जा सकता है? मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की बीवी को उम्महातुल मोमिनीन कहा जा सकता है? इनको मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन होने की इजाजत दी जा सकती है? अगर आप अकलियतों के हकूक चाहते हैं तो अपने आप को गैर मुस्लिम तस्लीम करें। और मेरे भाइयों दुख की बात है, ये बात तो हम इबलाग करते हैं, और अगर आप सिर्फ इस एक हदीस को देखें, हजरत उमर वाली हदीस दिमाग से निकल गई आप लोगों के। हजरत उमर की क्या चीज लेके आए थे? तो रात लेके आए हैं रसूलुल्लाह के सामने, अल्लाह का कलाम होश हो रहे हैं, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे की रंगत तब्दील हो रही है। हजरत अबू बकर कह रहे हैं उमर तेरी माँ तुझे गुम पाए। रसूलुल्लाह के चेहरे को नहीं देखा, ठटक गए, उसी वक्त रुक गए। उसी वक्त
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत के लिए एक मनहज और अकीदा बयान किया, लौ बदा लकुम मूसा फत्तबअतुमूहु व तरक्तुमूनी लज़ललतुम अन सवाइस सबील। सुभान अल्लाह। अगर मूसा आ जाएं और तुम मुझे छोड़ के उनकी पैरवी करना शुरू कर दो, फत्तबअतुमूहु व तरक्तुमूनी लज़ललतुम अन सवाइस सबील, तो अल्लाह की कसम तुम गुमराह हो जाओगे। बताइए, मूसा जलीलुल कदर पैगंबर है कि नहीं? तुरात उतरी है कि नहीं? अल्लाह के रसूल हैं कि नहीं? वही है कि नहीं? अगर मूसा भी इस उम्मत में आ जाए और मैं और आप उनको नबी रसूल पैगंबर समझ के एहतराम देते हुए रसूलुल्लाह की बात को छोड़कर उनकी पैरवी शुरू कर दे, लज़ललतुम अन सवाइस सबील, तो तुम सारे के सारे गुमराह हो जाओगे। लौ काना मूसा हय्यन, अगर मूसा जिंदा होके लौट आए। अल्लाहु अकबर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाने में अल्लाह की कसम कोई कसर नहीं छोड़ी। सुम्मा अदरका नबुव्वती, और मेरी नबुव्वत को पाले लत्तबिअनी, तो उनके ऊपर भी वाजिब और लाज़म होगा मेरे उम्मती बन के जिंदा रहे। मूसा, बताइए, अगर मूसा भी उम्मती बन के जिंदा रहेंगे, अगर जिंदा होके आ जाएं, तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी नबी बन के रहेगा, खबीस नबी बनेगा और रिसालत का दावा करेगा, और हमसे हुक्मरान ये मुतालबा करेंगे, जरा हाथ ठंडे कर दीजिए, जरा हाथ रोक लीजिए। अल्लाह के बंदों माईदारों को, हुक्मरानों को, मुक्तदिर हलकों को यह पैगाम देना चाहता हूं, अल्लाह की कसम, कादियानी जिस तरह रसूलुल्लाह के दुश्मन है, इस्लाम के दुश्मन है, उसी तरह पाकिस्तान के भी दुश्मन है, क्योंकि पाकिस्तान के आइन में उन्हें काफिर करार दिया गया। और अगर आपने एक झटकी बात समझ नहीं आती अंदाज में, तो हमें मसला ये है कि यहां पे ये बोतल पड़ी हुई है, कोको कोला की मिसाल देता हूं। अगर कोको कोला के नाम से कोई कंपनी बाजार में कोको कोला की बोतल लाएगी, उसको गवर्नमेंट पकड़ेगी क्या? कहेगी इसको भी करने दो कारोबार? पकड़ेगी क्या? करने देगी। अगर कोई और नाम से अपनी बोतल रजिस्टर्ड कराए, उसको कारोबार करने दिया जाएगा ना? अगर किसी और नाम से करवाए, कोई और नाम रखे, रजिस्टर्ड करवा ले, उसको इजाजत है। अगर कोको कोला के नाम से बोतल भरेगा, ये अल्लाह माफ करे मिसाल सिर्फ झटकी समझाने के लिए है, तमसील और मिसल नहीं है। अगर आपने एक नबुव्वत का दावा किया तो अपने दीन मदहब का नाम अलग कर लीजिए, अपनी इबादत, अपने शायर का नाम अलग कर लीजिए। किसी मुसलमान को कोई सिख है ना, हिंदू है ना, ईसाई है ना, यहूदी है ना, कभी किसी मुसलमान ने अकलियतों के किसी हक के ऊपर उनकी हक तलफी करने की कोशिश की है? डबल वोट का हक है, डबल सीटें मौजूद हैं। अकलियत ये ईसाई, हमारे जो मसीही बरादरी है, हमारे साथ हर गांव में, हर देहात में, हर शहर में साथ रहती है, कोई झगड़ा नहीं है। ये अपने आप को काफिर तस्लीम कर लें, अपने आप को गैर मुस्लिम तस्लीम कर लें, उलमाए उम्मत, उलमाए इस्लाम इनको अकलियत करने के कबूल करेंगे। लेकिन ये कहें जी नहीं, हमारे ऊपर टाइटल और लोगो मुसलमान का लगाया जाए, तो अल्लाह की कसम, जो रसूलुल्लाह की हतम नबूवत का मुनकर होगा, क़यामत तक वो काफिर और मुर्तद तो हो सकता है, मुसलमान नहीं हो सकता। आप इस बात को जरा एक और हदीस से समझिए। अमा तरदा अन तकूना मिन्नी बिमंजिलति हारूना मिन मूसा। गज़वा तबूक का मौका आया, गज़वा तबूक का मौका आया, गज़वा तबूक का मौका आया, हजरत अली को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे छोड़ गए, तो कुछ लोगों ने एतराज किया, हाँ, ये कमजोर जो लोग हैं, जो कम हिम्मत लोग हैं, वो पीछे रह गए। तो हजरत अली तो दिलेर, शुजा, बहादुर, हजरत अली के दिल को चोट लगी, भाग के रसूलुल्लाह के पास गए, कहा ये लोग कहते हैं कि मदीना में सिर्फ कमजोर लोग रह गए हैं, कम लोग रह गए हैं जो कम हिम्मत है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराना शुरू हो गए और कहा, अमा तरदा अन तकूना मिन्नी बिमंजिलति हारून मिन मूसा। ए अली, क्या आप इस बात पे राजी नहीं है? लोगों की बात छोड़ दीजिए, मेरी आपकी वही निस्बत है जो मूसा और हारून की निस्बत है। सुभान अल्लाह। यहां पे इश्काल पैदा होने का खतरा मौजूद था। साथ ही क्या, इल्ला अन्नहु ला नबिय्या
اے علی آپ کی میری نسبت موسیٰ اور ہارون کی تو ہے، لیکن یاد رکھ لیجئے میرے بعد نبی۔ یہاں پہ ایک بات آئی ہے ضمنی طور پہ، تو یہ بھی سمجھ لیجئے، ہمارے جو شیعہ لوگ ہیں وہ اس حدیث سے ایک عجیب استدلال کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں دیکھیں جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے موسیٰ اور ہارون کی نسبت کہی ہے، اس لیے علی جو ہے نا وہ رسول اللہ کے بعد پہلا خلیفہ ہے، اور علی کی یہ خلافت ہے، یہ حدیث ان کی عقل کے اوپر ایسا پردہ ہے، ان کو یہی علم نہیں ہے کہ موسیٰ رسول اللہ کی زندگی، موسیٰ جو ہے وہ موسیٰ کی زندگی میں حضرت ہارون فوت ہوئے ہیں کہ حضرت ہارون موسیٰ کے بعد نبی بنے؟ آپ بتلائیے، حضرت ہارون موسیٰ کی زندگی میں فوت ہوئے ہیں کہ موسیٰ کے بعد زندہ رہے ہیں؟ کسی کو علم ہے؟ حضرت ہارون حضرت موسیٰ کی زندگی میں فوت ہو گئے تھے، اس لیے اس حدیث سے یہ استدلال کرنا کہ علی خلیفہ باطل ہے۔ اس حدیث سے اگر استدلال کیا جاتا تو حضرت علی کو کہاں پہ فوت ہونا تھا؟ رسول اللہ کی زندگی میں فوت ہونا تھا۔ تو یہ استدلال بھی باطل ہے۔ اگر جہاں پہ بھی رسول اللہ کی زندگی میں کہیں پہ بھی یہ مسئلہ آیا کہ جہاں پہ نبوت کا وہم بھی، اندیشہ بھی باقی رہنے کی گنجائش ہوتی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعدے کر کے گئے ہیں کہ میرے بعد نبوت رسالت کے سارے سلسلے بند ہیں۔ ایک بات اب آپ نے سمجھنی ہے، یہ جو عقیدہ ہے ختم نبوت کا، یہ میرے اور آپ تک کس نے پہنچایا؟ کس نے پہنچایا؟ اللہ اکبر۔ یہ عقیدہ محافظین ختم نبوت نے ہم تک پہنچایا ہے۔ محافظین ختم نبوت کون ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں۔ کون ہیں؟ رسول اللہ کے صحابہ ہیں۔ اور صحابہ کون ہیں؟ یہ ایک لمبا چوڑا باب ہے۔ صرف چند ثواب کی نیت سے اور اس قافلے اور قبیلے میں شامل ہونے کی نیت سے چند باتیں کہنا چاہتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم میں سے کوئی شخص اٹھے، قیامت تک کی میری امت کا کوئی شخص اٹھے، کوئی ایک احد پہاڑ جتنے ہیرے جواہرات کو اللہ کی بارگاہ میں حسن نیت کے ساتھ اخلاص کے ساتھ خرچ کر دے، دوسرا اٹھے سونا خرچ کر دے، تیسرا اٹھے چاندی خرچ کر دے، مفہوم سمجھا رہا ہوں، پانچواں اٹھے احد پہاڑ کس نے دیکھا ہوا ہے؟ جو مدینہ گئے اکثر لوگوں نے دیکھا ہوا، 9 کلومیٹر لمبا چوڑا احد پہاڑ جتنا سونا چاندی ہیرے جواہرات میری امت میں سے کوئی شخص اٹھے اللہ کی راہ میں خرچ کر دے، اور دوسری طرف میرا ایک ادنا صحابی اٹھے۔ ادنا صحابی سے مراد یہ نہیں کہ کم، ادنا سے مراد جس کی صحبت کم ہوئی ہو چند لمحے کی، وہ اٹھے اور وہ آدھ ہاتھ گندم کا، آدھ ہاتھ جو کا، آدھ ہاتھ چاول کا اللہ کی بارگاہ میں خرچ کر دے۔ اللہ کی قسم اللہ اس آدھ ہاتھ کو احد پہاڑ سے زیادہ لکھے گا۔ میں اور آپ سونے چاندی کے پہاڑ خرچ کر لیں، ہم صحابہ کے آدھ ہاتھ کے انفاق کو نہیں۔ وہ اتنی عظیم المرتبت، وہ اتنی شان والے، وہ اتنی عظمت والے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ آنکھیں جنہوں نے حالت ایمان میں میرا دیدار کیا اور حالت ایمان میں اس دنیا سے رخصت ہو گئی، صرف دیکھیں آپ حیران رہ جائیں گے، حالت ایمان میں میرا دیدار کیا اور حالت ایمان میں اس دنیا سے چلی گئیں، ان آنکھوں کے اوپر جہنم کی آگ کو حرام کر دیا۔ اور ان آنکھوں کی قدر و قیمت کیا ہے؟ ان آنکھوں کی قدر و قیمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے ان آنکھوں کا دیدار کیا، جن آنکھوں نے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا، ان آنکھوں کے اوپر بھی جہنم کی آگ کو حرام کر دیا گیا۔ یہ نسبت، یہ واسطے، یہ تعلقات، یہ قربتیں ہمارے ہاں عجیب و غریب فلسفہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جی بیویاں بھی بری تھیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، رسول اللہ کے سسر بھی برے تھے، رسول اللہ کے دماد بھی برے تھے، رسول اللہ کے ارد گرد جو خاندان ہے وہ سارا ہی برا تھا، معاذ اللہ۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ایک اسلوب اختیار کیا جو صحابہ کے بارے میں تنقید اور طعن و تشنیع کرتا ہے، اس کے لیے اللہ کا ایک اسلوب قرآن پاک میں موجود ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُوا كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ۔ یہ اللہ کا فتویٰ ہے، جو کسی صحابی کو بیوقوف کہے گا وہ دنیا کا سب سے بڑا بیوقوف ہے۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ۔ اللہ یستہزئ بہم، جو میری کسی صحابی کا ٹھٹھا اڑائے گا میں اللہ اس کا ٹھٹھا اڑاؤں گا۔ تو یہ فتویٰ، یہ سنت
اللہ کی ہے جس کے اوپر ہمارے بارے میں اعتراض کیا جاتا ہے. جو بندہ اللہ کی قسم یہ کہے گا صحابہ اچھے ہیں, ہم کہیں گے تو اچھا ہے. جو کہے گا صحابہ برے ہیں, ہم کہیں گے تو کائنات کا بدترین شخص ہے. یہ اللہ کی سنت ہے, یہ اللہ کا فتویٰ ہے. اور عجیب بات یہ ہے, ہم سے اس مسئلے میں بھی اختلاف کیا جاتا ہے. میں اداروں کو, میں حکمرانوں کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں, ہم تکفیر کے خلاف ہیں, ہم خارجیت کے خلاف ہیں. ہم سمجھتے ہیں, اور رسول اللہ کی حدیث کی وجہ سے سمجھتے ہیں, رسول اللہ کی صحیح حدیث ہے, آپ سمجھیں گے تو آپ کو بات سمجھ آ جائے گی. کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اپنے کسی مسلمان بھائی کو کافر کہے, اگر وہ کافر نہ ہو تو کہنے والا کافر ہو جائے گا, اگر وہ کافر ہوگا تو اس کے اوپر کفر لوٹ جائے گا. جو کسی مسلمان کو کافر کہے وہ تو کافر ہو جائے گا. فتنہ تکفیر کے ہم بھی خلاف ہیں, لیکن ادارے, حکمران اور ایجنسیاں اس بات کو نوٹ کریں کہ جن کو اللہ رضی اللہ کہہ رہا ہے, جن کے اوپر اللہ راضی ہو گیا, جن کو جنت کے سرٹیفکیٹ مل گئے, وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَىٰ کا وعدہ مل گیا, جن کو اللہ کہہ رہا ہے کہ زمین کی پشت کے اوپر میں ان سے راضی ہو گیا ہوں, وہ رضوان وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ اکبر جو جنتیوں کو سب سے آخر میں ملنی ہے کہ تمہارا رب جنتیوں سے ایسے راضی ہوگا جس طرح باپ آدم کو نکالا تھا اب نہیں نکالے گا. یہ ٹائٹل صحابہ کو زمین کی پشت کے اوپر مل گیا. اس صحابی کے بارے میں اگر کوئی شخص کہ وہ بے ایمان تھا تو کائنات میں اس سے بڑا بے ایمان کوئی نہیں. بتائیے, یہ عام فہم بات ہے. یعنی ایک صحابی مسلمان کو کافر کہنے سے تو بندہ کافر ہے, لیکن صحابی کو بے ایمان کہنے سے بندے کا ایمان باقی رہتا ہے. اللہ کی قسم, جو کسی صحابی کے بارے میں ہلکی سی بھی زبان نکالے اور ہلکی سی بھی یہ ہمارا عقیدہ ہے, یہ اللہ کا بھی فتویٰ ہے, یہ اللہ کی بھی سنت ہے, یہ رسول اللہ کی بھی سنت ہے. جو کسی صحابی کے بارے میں جو بکواس کرے گا وہ اس کے اوپر پلٹا دی جائے گی عبادت. جو کسی صحابی کے بارے میں کہے گا. تو آپ نے اور میں نے ایک تسبیح ہمیشہ جس طرح ختم نبوت کی پڑھنی ہے, امت کے مشترکات میں جہاں پہ ختم نبوت موجود ہے, اللہ کی قسم امت کے مشترکات میں دفاع صحابہ بھی موجود ہے. آپ نے اور میں نے آج اس پنڈال کے اندر صحابہ کا نام اس گونج سے, اس شان سے لینا ہے کہ گستاخان صحابہ کو کان ہو جائیں. اگر کسی صحابی کے بارے میں زبان درازی کی جائے گی تو اہل سنت کھڑے ہو جائیں گے. مجھے بتائیے رسول اللہ کے وفادار کون ہیں؟ آپ کہیے رسول اللہ کے وفادار کون؟ رسول اللہ کے چوکیدار کون؟ رسول اللہ کے پہرے دار کون؟ رسول اللہ کے لیے جانے دینے والے کون؟ رسول اللہ کے دیوانے کون؟ رسول اللہ کے پروانے کون؟ پھر یہ نعرہ بلند کیجئے, صحابہ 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 صحابہ. اور آخر میں مرزا غلام احمد قادیانی کی ساری ذریت کو بھی مباہلے کا چیلنج ہے, اور منکرین صحابہ کو بھی مباہلے کا چیلنج ہے. کن الفاظ کے ساتھ؟ للکار ہے, للکار ہے, للکار ہے, للکار ہے, للکار ہے, للکار ہے. علامہ صاحب قدم بڑھاؤ. ہم یہ اعلان کرتے ہیں, جب تک زندہ رہیں گے ہم یہ اعلان کریں گے, جب زمین پہ نہیں ہوں گے ہمارے بچے اور ہماری نسلیں, ہمارے علماء اور جمعیت کے رفقا یہ اعلان کریں گے مرزا غلام احمد قادیانی کو ماننے والا کافر اور مرتد تو ہو سکتا ہے, مسلمان نہیں ہو سکتا. تعالوا ندعو ابنانا وابناکم ونسانا ونساکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجل لعنت اللہ علی الکاذبین. اور یہی مباہلے کا چیلنج ہے. ابو بکر سے معاویہ تک ہر صحابی نبی جنتی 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 جنتی. جس کو شک ہے احسان الہی ظہیر کے اس بیٹے سے مباہلے کا چیلنج ہے. اور انشاءاللہ میرے یہ جمعیت کے رفقا یہ دریا جھوم کے اٹھے ہیں, تنکوں سے نہ ٹالے جائیں گے. جمعیت اہل حدیث پاکستان پورے پاکستان میں اپنی قوت و طاقت کو منوا کے رہے گی انشاءاللہ. جمعیت اہل حدیث پاکستان ابھرتا ہوا سورج ہے, چمکتا ہوا چراغ ہے, اور وہ درباری اور سرکاری ملا گرتی ہوئی دیواریں ہیں اور بجھتا ہوا چراغ ہے. ان سرکاری اور درباری ملاؤں کو آپ نے ایک دھکا اور دینا ہے کہ نہیں دینا؟
एक धक्का और दो, गिरती हुई दीवारों को एक धक्का और दो, हमारे गद्दारों को एक धक्का और दो। का लम्हा शाम, लम्हा शाम, मेरी जान, मेरी जान, लम्हा शाम, लम्हा शाम, मेरी जान, मेरी जान, लम्हा शाम, लम्हा शाम, पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद, लम्हा तेरा नाम रहेगा, लम्हा तेरा नाम रहेगा। मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ अल्लाह हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह सुबह के गुनाहों को माफ़ फरमा, दोपहर और शाम के गुनाहों को माफ़ फरमा, दिन रात के गुनाहों को माफ़ फरमा। या अल्लाह आंखों की खयानतों को माफ़ फरमा। या अल्लाह जुबान की गर्दिशों को माफ़ फरमा। या अल्लाह झूठ को माफ़ फरमा, गीबत को माफ़ फरमा, गाली को माफ़ फरमा, नमीमे को माफ़ फरमा, चुगली को माफ़ फरमा। या अल्लाह सर से लेके पाँव तक हमारा हर गुनाह माफ़ फरमा। या अल्लाह इस मजमे को जन्नत में भी कायम फरमा। या अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में जमा फरमा। या अल्लाह हमें अपने साथियों रुफका के हमरा जन्नत में दाखिल फरमा। या अल्लाह बहुत सी बहनें बेटियां परेशान है रिश्तों की वजह से, या अल्लाह अच्छे नेक साले रिश्ते नसीब फरमा। या अल्लाह निकाह चाहती है, या अल्लाह ज़ना से बचना चाहती हैं, अल्लाह अच्छा नेक साले रिश्ते नसीब फरमा। या अल्लाह बहुत से लोग बे औलादी की वजह से परेशान है, औलाद सालिहा नरीना नसीब फरमा। या अल्लाह इस जलसे के तमाम मुंतज़िमीन के ऊपर रहमतों का नज़ूल फरमा। या अल्लाह सबको रिज़्क़े हलाल फर्राह नसीब फरमा। या अल्लाह जो दीन का काम दिन रात करें, या अल्लाह उनकी 7 नस्लों में रिज़्क़े हलाल फर्राह जारी फरमा। या अल्लाह जो अपने माल के जरिए करते हैं उनके 7 नस्लों में माल जारी फरमा। या अल्लाह जो अपने जिस्मों के जरिए मस्जिदों को, या अल्लाह दीनी शायर को आबाद करने वाले, या अल्लाह तो उनकी 7 नस्लों को आबाद फरमा। या अल्लाह हम सबको रिज़्क़े हलाल फर्राह नसीब फरमा। या अल्लाह जितने बीमार हैं शफ़ायाब फरमा। या अल्लाह जितने बीमार हैं शफ़ायाब फरमा। या अल्लाह जितने वालिदैन तौहीद पे फोत हो गए हैं, या अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह इनायत फरमा। या अल्लाह बाबा शहीद की हर खता को माफ़ फरमा। या अल्लाह वालिदा मरहूमा की हर खता को माफ़ फरमा। या अल्लाह हमने रसूलुल्लाह से सुना है आप फोत शुदगान को, या अल्लाह खबर देते हैं जब उनका जन्नत में दर्जा बढ़ता है, वो पूछते हैं हमने अमल कोई नहीं किया, तो आप बतलाते हैं तेरे फलां रिश्तेदार ने, तेरे फलां बेटे ने तेरे लिए दुआ की। या अल्लाह हम अपने फोत शुदगान के लिए दुआएं करें, या अल्लाह उनके दर्जात को बढ़ा। या अल्लाह उनको ये इतला पहुंचा, उनके बच्चे उनके लिए दुआएं करें। या अल्लाह उनकी मगफिरत फरमा। या अल्लाह उन्हें जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह मकाम नसीब फरमा। या अल्लाह हम सबको रिज़्क़े हलाल फर्राह नसीब फरमा। या अल्लाह हराम की पाई पाई से महफूज फरमा। या अल्लाह रिज़्क़े हलाल वाफर और फर्राह नसीब फरमा। या अल्लाह हराम की पाई पाई से महफूज फरमा। या अल्लाह हर किस्म की मुश्किलात से महफूज फरमा। या अल्लाह हर किस्म की परेशानियों से महफूज फरमा। या अल्लाह पाकिस्तान की मदद फरमा। या अल्लाह पाकिस्तान के इदारों की हिफाजत फरमा, फौज की हिफाजत फरमा, पुलिस की हिफाजत फरमा। या अल्लाह पाकिस्तान में अमन व सुकून का बोलबाला फरमा। या अल्लाह पाकिस्तान को इस्लाम का किला बना। या अल्लाह जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान का गलबा फरमा। या अल्लाह जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान को कुव्वत अता फरमा। या अल्लाह जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान को पाकिस्तान की सबसे बड़ी दीनी जमात बना, सबसे बड़ी मजहबी जमात बना। या अल्लाह हम सबको गलबा दीन का हिस्सा बना। या अल्लाह इकामत दीन के लिए जिद्दोजहद करने वाला बना। या अल्लाह हमें दीन का सिपाही बना। या अल्लाह सआदत की जिंदगी शहादत की मौत नसीब फरमा। या अल्लाह सआदत की जिंदगी शहादत की मौत नसीब फरमा। या अल्लाह रकू में मौत नसीब फरमा। या अल्लाह सजदों में मौत नसीब फरमा। या अल्लाह हालत एहराम में मौत नसीब फरमा। या अल्लाह उम्रा हज में मौत नसीब फरमा। या अल्लाह जन्नतुल बकी में दफन होने की सआदत नसीब फरमा। या अल्लाह खात्मा बिल खैर फरमा। या अल्लाह आखिरी वक्त ला इलाहा इल्लल्लाह का कलमा नसीब फरमा। या अल्लाह कब्र आसान फरमा। या अल्लाह कब्र कुशादा फरमा। या अल्लाह कब्र रोशन फरमा। या अल्लाह कल क़यामत के दिन हशर आसान फरमा। या अल्लाह सहाबा के सामने दिल्लत और रुसवाई से महफूज फरमा। या अल्लाह जिस नबी का कलमा पढ़ा, या अल्लाह उसके सामने दिल्लत और रुसवाई से महफूज फरमा। या अल्लाह छोटी छोटी नेकियों को बढ़ा चढ़ा के कबूल फरमा। या अल्लाह बड़े बड़े गुनाहों को ख़त्म फरमा। या अल्लाह मग़फ़िरत फरमा। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।